बहरहाल देखें कि आपने इस तरह ये कब्र के सवाल हैं, तो मैयत नमाज जनाजा में दुआ करेंगे, कब्र को में उतारते वक्त मैयत के लिए दुआए मगफरत करेंगे, कब्र पर खड़े होकर दुआए मगफरत करेंगे, 2 ढाई घंटे बैठे रहना जितनी देर के ऊँट ज़िबा करके गोश्त तक़सीम किया जाता है। ये अमर इब्न यास के अपने बेटे को वसीयत है, आप दुआ करेंगे। फिर भी कभी जाते आते वक्त आप कब्रिस्तान जाएंगे तो आप दुआए मगफरत करेंगे, वो दुआ सिखाई गई है। ये 14 नंबर हदीस है, मिशकात में 1764 का नंबर है 1764। अस्सलामु अलैकुम अहल दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु ललाहिकून अस्अलुल्लाह लना व लकुमुल आफियत। मोमन और मुसलमान घर वालों पर सलामती हो, और अल्लाह ने चाहा तो हम भी तुम्हारे साथ मिलने वाले हैं, यानी हम भी फौत होकर यहाँ ही आने वाले हैं। हम अपने और तुम्हारे लिए अल्लाह ताला से आफियत तलब करते हैं, अपने लिए भी और उनके लिए भी अल्लाह ताला से आफियत तलब करनी है। तो ये दुआ है, जब आप कब्रिस्तान जाएंगे तो ये दुआ आप करेंगे मैयत के लिए मगफरत की। एक और दुआ भी इनके मशहूर है अवाम में, जो ये हदीस नंबर 15 है, मिशकात में 1765 इसका नंबर है 1765। अस्सलाम वालेकुम या अहल कबूर, अहले कबूर तुम पर सलामती होती है। ये असूल मुहद्दिसीन के ऊपर ज़ईफ है, ये साबित नहीं है, साबित वही है सही मुस्लिम की है। तो आप जब कब्रिस्तान जाएंगे तो वहाँ हाथ उठाकर भी दुआ करेंगे, हाथ उठाकर दुआ करना साबित है। बाद लोग कहते हैं यह हाथ उठाकर शायद शिरक हो जाएगा। शिरक तो तब होगा जब आप कब्र वाले से मांग रहे होंगे, आप तो कब्र वाले के लिए दुआएं मगफिरत कर रहे हैं कि अल्लाह इसके लिए आसानियां पैदा फरमा, तो वो शिरक नहीं होगा। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुन्नत तरीका है हाथ उठाकर दुआ करना कब्रिस्तान जब जाएं। ये सही मुस्लिम में है, 16 नंबर हदीस है, 2256 इसका नंबर है कि अमायशा बयान करती हैं कि एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे कि रात के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और आप बकी कब्रिस्तान की तरफ चल दिए। मैं भी आपके पीछे पीछे चल दी कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो मैंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकी कब्रिस्तान जाकर यूं 3 मरतबा हाथ बुलंद किए और इस तरह आपने यानी कि दुआ की। 3 मरतबा आपने हाथ उठाकर बकी कब्रिस्तान वालों के लिए दुआ की। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए, मैं भी वापस आ रही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेजी से आए, मैं भी तेजी से आई, तो ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता न चले कि मैं आपके पीछे गई थी। तो मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ही आकर अपने बिस्तर पर लेट गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में आए और आपने आकर पूछा कि आयशा तुझे क्या हुआ है, सांस फूला हुआ है और कमनी आपको लगी हुई है, क्या मत है ये, क्या हुआ है। अमाशा ने कहा कि नहीं या रसूल अल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि अगर तुम मुझे ना बताएगी तो वो अल्लाह तो मुझे बता देगा वही के जरिए। तो फिर अमाशा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जब आप गए ना रात को, तो मैंने सोचा कि शायद आप पता नहीं कहाँ गए हैं, तो मैं भी आपके पीछे गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, जब मैं वापस आ रहा था मेरे आगे आगे स्याह होले की तरह तू जा रही थी। अमाशा ने कहा हाँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तू क्या समझ लिया कि अल्लाह उसका रसूल तेरे साथ कोई इस तरह का मामला ख़यानत करेंगे। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ एक से ज़्यादा थी, तो उस वक़्त बारी आयशा की थी। तो आयशा को ये लगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं रात को कहीं और बीवी के यहाँ चले गए हैं आराम करने के लिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब हम आराम कर रहे थे ना, तो अल्लाह के हुक्म से फ़रिश्ता मेरे पास आया। उसने आकर कहा कि आपको अल्लाह ताला का हुक्म है, अल्लाह ताला आपको हुक्म देता है कि आप जाकर बकी कब्रिस्तान वालों के लिए, बकी गरगद जो है ना, उधर कब्रिस्तान जो है उधर जाकर उनके लिए बख्शिश की दुआ करें अल्लाह ताला के हज़ूर। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ गए और जाकर उनके लिए दुआएं हाथ उठाकर उनके लिए दुआएं बख्शिश, उनकी मगफरत की अल्लाह ताला के हज़ूर दुआ की। तो देखें कि अल्लाह ताला के ज़ात उधर भी आपको हुक्म दे सकते थे कि आप उधर ही बैठे यानी कि बकी गरगद वालों के लिए दुआएं बख्शिश करें, लेकिन आप अल्लाह ताला के ज़ात ने हुक्म दिया कि कब्रिस्तान जाएं। तो इससे ये पता चला कि कब्रिस्तान जाकर दुआएं मगफरत करना मुर्दों के लिए ये पसंदीदा अमल है। तो हाथ उठाकर भी आप दुआ करेंगे, बल्कि हाथ उठाकर दुआ करना एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, और ये ज़्यादा पसंदीदा अमल है, दुआ की कबूलियत का ज़्यादा पसंदीदा अमल है। बगैर हाथ उठाए दुआ किए से बेहतर है कि आप हाथ उठाकर दुआ करें, अल्लाह ताला को भी पसंद है। ये हदीस है 17 नंबर अल मुस्तदरिक अल हाकम में है 1832 1830 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात रहीम है, करीम है। अल्लाह ताला की ज़ात हया फरमाती है कि जब कोई बंदा उससे दुआ हाथ उठाकर करे और वो उसको खाली उठा दे, यानी कि उसमें बुराई ना डाले। फिर हाथ उठाकर दुआ करेंगे, फिर यूं चेहरे पर फेर कर नीचे गिराना भी साबित है। फिर हाथ उठाकर दुआ करने के बाद चेहरे पर हाथ फेंक कर नीचे गिराना, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। ये हदीस नंबर 18 है, मिशकात में 2245 का नंबर है 2245 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी हाथ उठाकर दुआ करते तो आप चेहरे पर हाथ फेंक कर यूं नीचे गिराया करते थे। तो अब ये हदीस नंबर 19 है, मिशकात में 1763 का नंबर है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा की वफात के तकरीबन 50 साल के बाद आपकी कब्र मुबारक पर गए, अपनी वालदा की, और वहाँ जाकर आप रोए और आपके साथ आपके असहाब भी रोए। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो मैं तुम्हें कब्रों पर जाने से मना किया करता था, अब कब्रों पर जाया करो, क्योंकि कब्रों पर जाने से आखिरत की याद आती है।
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کر کے بتایا کہ قبروں کو لاوارث نہیں چھوڑنا، وہاں جانا ہے، ان کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے، ان کو بلا نہیں دینا کہ یہ مر گئے ہیں، اب ان کو بلا نہیں دینا، ان کے لیے دعائیں مغفرت کرنی ہے، اور جا کر قبر والے سے نہیں مانگنا۔ جیسے میں نے حدیث بیان کی نا کہ اپنا ابو داؤد میں 20 نمبر یہ حدیث ہے، 3313 نمبر 3313 کہ ایک صحابی نے مقام بوانا کے اوپر نظر مانے کہ میں مقام بوانا کے اوپر جا کر ایک اونٹ کی نظر پوری کروں گا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کیا مقام بوانا کے اوپر کسی بت کی پوجا تو نہیں کی جاتی تھی زمانہ جہلیت میں؟ کیا وہاں کوئی میلہ تو نہیں لگتا تھا ان لوگوں کا جو شرک کرتے ہوں؟ تو اس نے کہا نہیں، تو کہا جا کر نظر پوری کر لو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزارات پر نہیں جانا ہے، اس کی بنیاد پر مزارات پر تو لوگ دنیا کے لیے جاتے ہیں، ہماری فلاں خواہش پوری ہو جائے، ہمارا فلاں کام ہو جائے، ادھر جا کے لوگ شرک کرتے ہیں۔ قبروں پر جانا ہے تاکہ آخرت کی یاد آئے، مزارات پر جا کر تو لوگ شرک کرتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر منع فرمایا کہ جس جگہ پر اللہ کی نافرمانی ہو، اللہ کے ساتھ شرک ہوتا ہو، ادھر آپ نے اللہ کے نام کی بھی نظر پوری نہیں کرنی، ادھر جانا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل موجود ہے کہ آپ نے قبروں کا لوارث نہیں چھوڑنا۔ تو اس حوالے سے جو اصالہ ثواب کا ایک طریقہ ہے، پہلا دعائے مغفرت کرنا، جس کے اوپر اہل سنت اور اہل تشیع کا اجماع ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نماز جنازہ کی صورت میں دعا کریں گے، ٹھیک ہے۔ پھر قبر نماز جنازہ پڑھیں گے، اس وقت آپ میت کے لیے دعائے مغفرت کریں گے، قبر میں جب داخل کریں گے میت کے لیے دعائے مغفرت کریں گے، قبر پر کھڑے ہو کر دعائے مغفرت کریں گے، قبر پر اتنی دیر ٹھہرے رہیں گے کہ 2 سے 2.5 گھنٹے، جتنی دیر ایک اونٹ کو ذبح کر کے اس کا گوشت تقسیم کیا جاتا ہے، دعائیں مغفرت کریں گے۔ پھر جب بھی کہیں بھی آتے جاتے آپ دعائیں مغفرت کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ پھر آپ جب بھی آپ قبرستان جائیں گے پھر بھی ہم کو دعا سکھائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی نماز میں، نماز کے تشہد میں بھی آپ دعائیں مغفرت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ یہ اپنا صحیح بخاری میں حدیث ہے 21 نمبر 6230 کا نمبر ہے 6230 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تشہد پڑھو، درود پڑھو، اور اس کے بعد اپنے رب سے جو چاہے مانگو۔ تو آپ دعا کریں، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں، جو سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 24 میں آئی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے ہمارے رب میرے والدین پہ اوپر رحم فرما جس طرح بچپن میں انہوں نے میرے اوپر رحم کیا، میری پرورش کی۔ پھر اس کے علاوہ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40 میں جو دعا آئی ہے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 201 جو ہے، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو یہ جتنی بھی دعائیں آئے ہیں قرآن میں یا خطبہ احادیث میں، پورے پورے چیپٹر ہیں دعاؤں کے، وہ آپ یاد کریں اور آپ دعائیں کریں مردوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ نماز کے تشہد میں اور نماز جنازہ کے اندر جو بھی آپ دعا کریں گے وہ آپ عربی میں کریں گے، ویسے انڈیویجول تو آپ اللہ تعالیٰ کا جو بھی دعا کریں گے آپ اپنی مادری زبان میں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن نماز میں اور نماز جنازہ کے اندر آپ عربی میں دعائیں کریں گے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ ہے ایک پہلا طریقہ جس کے اوپر اہل سنت اہل تشیع کا اجماع ہے کہ میت کے لیے دعائیں مغفرت کرنا یہ اصالہ ثواب کا طریقہ ہے، جس کی جو اصل جڑ ہے، جس کی اصل جڑ قرآن میں موجود ہے سورۃ الحشر میں، کہ جو ایمان والے ہیں ان کی یہ روش، ان کی یہ نشانی ہے کہ وہ گزرے ہوئے ایمان والوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی یہ اصل ذریعہ ہے، تو باقی پھر بعد میں اس کے باقی اصالہ ثواب کے طریقے اس کے بعد میں آتے ہیں، ٹھیک ہے۔